बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं उज़ैर अहमद ख़ान और आप देख रहे हैं अबलाग टीवी। आज वज़ीर दाखिला ने बहुत बड़ा ऐलान किया और FIR दर्ज की है। जो सानिया मस्जिद नबवी में जो सानिया पेश आया, जो वक़ूआ पेश आया, उसके हवाले से FIR दर्ज की कोई 150 अफराद के लगभग, और उन्होंने वाज़ेह तौर पे बता दिया है कि ये सारा कुछ जो है वज़ीर इत्तलात ने और वज़ीर दाखिला ने कि ये इमरान खान की हिदायत पर हुआ है और उन्हें गिरफ्तार किया जाएगा। शेख रशीद के भतीजे को एयरपोर्ट से उतरते ही उन्होंने गिरफ्तार कर लिया है। शेख रशीद ने भी कह दिया है कि मेरी जान को ख़तरा है, और उन्होंने 7 लोग जो हैं वो नामजद किए हैं उसमें, और उन्होंने सबको खतूत इरसाल कर दिए हैं। और इस्लामाबाद के थाने में जो है उन्होंने जो है रिपोर्ट भी दर्ज करा दी है कि अगर मेरी जान को कुछ नुकसान हुआ तो ये सिलसिला होगा। बहुत से यूट्यूबर्स ने लगातार बनाया कि मस्जिद नबवी में जो वक़ूआ पेश आया वो हरम के अंदर था, वो हरम के बाहर था, वहाँ होना चाहिए या नहीं होना चाहिए। बहरहाल एक चीज़ तयशुदा है कि वो हरम पाक है। जितना भी एरिया है वो मस्जिद नबवी के अंदर का एरिया है या वो बाहर का एरिया है, वो हमारे लिए इंतहाई एहतराम की जगह है। हम भी उसकी मजम्मत करते हैं। वहाँ पर हमारे महबूब पाक रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पा मुबारक पड़े हैं। वहाँ हम उन गलियों में सजदे भी करें, हम नंगे पैर भी फिरें, जितना भी एहतराम करें वो ही कम है। हरम पाक की तो बात ही और है कि मस्जिद नबवी के आप अंदर आए, हम तो ये कहते हैं कि मदीना मुनव्वरा में आप जैसे ही दाखिल हों उस वक्त ही आपकी निगाहें नीचे हो जानी चाहिए और आवाज़ भी आपकी नीची हो जानी चाहिए। एहतराम का यही तकाजा है। वहाँ 2 जहान के आलम हैं, 2 जहान के सरकार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हैं, जिनकी वजह से अल्लाह ताला ने ये जहान आबाद किए और हमें उनकी उम्मत में पैदा किया। कितने खुश नसीब हैं हम लोग के अंबिया कराम भी ये ख्वाहिश का इजहार करते थे कि काश हम रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत में पैदा होते। और फिर रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि कौम ऐसे आएगी जो सबसे मोहतरम होगी इनसे भी। जब सहाबा कराम ने पूछा कि वो कौन लोग होंगे, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि जो लोग मुझे देखेंगे नहीं लेकिन वो मुझ पर और अल्लाह ताला पर ईमान लाएंगे। तो हम कितने खुश नसीब लोग हैं। लेकिन बदनसीबी है कि हम शायर इस्लाम को भूल चुके हैं, हम कुरान और हदीस को हम भूल चुके हैं। सिर्फ दिखावे के लिए हम इस्लाम को इस्तेमाल करते हैं। अब सवाल ये पैदा होता है कि मस्जिद नबवी में जो भी नारे लगे वो गलत है या सही, उसकी तो हर शख्स ही मजम्मत कर रहा है। लेकिन असल बात यह है, असल बात यह है कि अगर वहां नारे लगे हैं, जिनके खिलाफ नारे लगे हैं, जिनको चोर चोर कहा गया है, उनके लिए भी तो ये एक लम्हा फिक्रिया है, उनके लिए भी तो एक सोचने की बात है। हम यहाँ ये डिफेंड नहीं कर रहे कि जिसने नारे लगाए उसने गलत किया या सही किया, उसका गलत तो है ही है, वो काबिल मजम्मत है वो हरकत जो है। लेकिन जिनको चोर कहा गया, क्या उनके लिए सोचने का लम्हा नहीं है कि आखिर उनको क्यों चोर कहा गया? क्या चोर जो है किसी ऐसी जगह चला जाए, क्या वो चोर नहीं रहता? क्या डकैत डकैत नहीं रहता? क्या कातिल कातिल नहीं रहता? क्या दगाबाज दगाबाज नहीं रहता? क्या धोखा देने वाला धोखाबाज नहीं रहता? नहीं, ये बात नहीं है। जो हरम पाक में हो या हरम पाक से बाहर हो, जहां भी दुनिया के जिस कोने में हो, अगर वो चोर है तो वो चोर ही है। सऊदी अरब में तो चोरों के हाथ काट दिए जाते हैं। बहरहाल जो भी हुआ गलत हुआ, वो जगह गलत थी, किसी और मुल्क में कर लेते, किसी और जगह पे कर लेते। मगर एक बात ये भी है कि ये एक मुकाफात अमल है, क्योंकि जब माजी में इमरान खान के साथ हुआ तो कोई ऐसी आवाज नहीं उठाई, इन लोगों ने अप्रिशिएट किया। दूसरी बात अहम तरीन ये है कि हम हाथ जोड़ के पूरी सियासतदानों से ये अपील करते हैं कि खुदारा जो है इस्लाम को, मजहब को जो है सियासत के लिए इस्तेमाल ना करें। यहाँ असल में इतनी तकलीफ, इतना दुख और इतनी तौहीन का शायद वो एहसास ना हो कि हरम पाक में या मस्जिद नबवी में नारे कसे गए हैं। असल मसला सियासत का है कि वो एक मजहबी इशू देके इसको यूटिलाइज कर रहे हैं। मस्जिद अक्सा आप देख लीजिए, हमारा अव्वल है, अव्वल क़िबला अव्वल है,
वहां पर इसराइली आए दिन जो है बेहुरमती करते हैं, जूतों के साथ दाखिल हो जाते हैं। हमारे फलस्तीनी भाइयों को जो है नमाज नहीं पढ़ने दी जाती है, वहां पर एतकाफ नहीं बैठने दिया जाता है, वहां पर वो फायरिंग करते हैं, रबड़ की गोलियां चलाते हैं, जख्मी करते हैं। कितना वहां पर जो है वो बेहुरमती होती है। क्या पाकिस्तान उसके लिए भी इसी तरह आवाज उठाएगा इसराइल के खिलाफ? क्या वहां के भी मुकदमात यहां पर दर्ज होंगे? अब एक वक़ूआ हुआ है मस्जिद नबवी में, वो यहां पर जो FIR दर्ज हो गई है, फैसलाबाद में भी, यहां भी दर्ज हो गई है। अब क्या उसमें ये देखना है कि जो दफात है वो कौन सी लगाई हैं? तौहीन मजहब की हैं, तौहीन रिसालत की हैं, तौहीन इस्लाम की हैं, दहशतगर्दी की हैं, किस चीज की हैं? फिर यह देखा जाएगा आगे जब केस प्रोसीड होगा। अब जो वाक़फ़ान हाल है वो कुछ और ही कहानी सुना रहे हैं। वो कहानी ये सुना रहे हैं कि हुकूमत ने ये कदम उठा तो लिया है, मगर ये कदम उनके काबू से बाहर निकल जाएगा। शायद राना सनाउल्लाह ने जो सारा गेम प्लान बनाया है, और उन्होंने कहा है कि इमरान खान एक फितना है, बकौल उनके मरियम नवाज पहले कह चुकी हैं कि इमरान खान फितना है, जितनी जल्दी इसको बंद किया जाए, काबू किया जाए, उतना ही अच्छा है। आप जरूर करें, आप इन्हें कैद बंद करें, आप इनको जेल में डालें, आप इनके खिलाफ FIR कटवाएं, आप इनके खिलाफ मुकदमात दर्ज करें, आप इनको बिहाइंड द बार कर दें, आप इन्हें उम्र भर के लिए सजा दे दें, आप इनको फांसी चढ़ा दें, आप इनकी मशक्कत दें, आप इनकी चक्कियों में इनसे मशक्कत करवाएं। मगर शायद ये आप भूल गए हैं कि आपकी हुकूमत भी जो है चंद एक वोट पर लटकी हुई है, बस, और कुछ नहीं। सुप्रीम कोर्ट का फैसला आने की देर है। 63A का मसला आएगा, वहां से फैसला होगा, आपकी हुकूमत डामाडोल हो जाएगी, ना पंजाब में रहेगी ना वफाक में रहेगी। लिहाजा सियासत में इस वक्त आप लोग उस नहज तक ना जाएं जहां पॉइंट ऑफ नो रिटर्न हो जाए और वापस ना आ सके। ये हुकूमत बहुत ज्यादा या बदेर चलने वाली नहीं है, इसके बहुत मुश्किल से होंगे 2 से 3 महीने, वल्लाह आलम के पता नहीं बजट भी आप लोग पेश कर सके या ना कर सकें। लेकिन अब भी आप फिलहाल हुक्मरानी में हैं। आपकी वजीर इत्तलात देख लें, वो आज भी ऐसे लगता है जैसे कहीं अपोजिशन की सीट पर बैठी हुई हैं। उनके तेवर, उनके उतार चढ़ाव, उनके चेहरे के उतार चढ़ाव, उनके नक्शो निगार, उनकी आंखों का अंदाज, ऐसे लगता है कि जैसे पता नहीं सामने बैठे हुए को वो खा पी जाएंगी। और उन्होंने कहा ये वक्त थोड़ा है, इक़्तिदार में आकर सबसे अच्छी बात यह है कि आप बाइख्तियार होने के बावजूद बेइख्तियार रहें। इमरान खान ने वहां से कैदी रिहा करवाए थे। हम इस इशू को यहां नहीं डिस्कस कर दे कि इस इशू पे आप रिहा करवाएं, मगर बेहतर होता कि शहबाज शरीफ जो है वो माफी का ऐलान कर दे तो उनका कद और ज्यादा बड़ा हो जाता। अब जो बैरून मुल्क दौरा करने गए थे, वो भी जो इमरान खान के $3 अरब पड़े हुए थे, उन्हें उसमें भी जो है सऊदी अरब ने कहा है कि इसे एक्सटेंड कर देंगे, इसे तौसी कर देंगे कि वो रकम जो है अभी वापस नहीं लेंगे। जहां तक रह गया 8.5 अरब मिलियन जो डॉलर है उनका, उन पर अभी बातचीत चल रही है, उन पर पेशरफ्त होगी। अब यहां बुनियादी नुक्ता एक ये है कि शहबाज शरीफ को यह समझ जाना चाहिए कि दुनिया इस वक्त मुख्तलिफ ब्लॉक्स में तकसीम हो गई है और सऊदी अरब जो है वो चीन के ब्लॉक में आ गया है। तो इज इट पॉसिबल कि सऊदी अरब जो है वो इनकी इस तरह मदद करेगा? आप गए हैं एक अमेरिका के ब्लॉक बनकर, क्योंकि बकौल इमरान खान के आपकी इंपोर्टेड गवर्नमेंट है और उन्होंने वहां से सारी सरमायाकारी की है। आप लोग इंपोर्टेड हैं, आपका जो नैरेटिव है वो अमेरिका का है और इमरान खान का जो नैरेटिव है वो अमेरिका मुखालिफ का है। इस लिहाज से बहुत ज्यादा उम्मीद न रखें, ना अबू ज़हबी से ना सऊदी अरब से, कि वो आपकी मदद करेंगे। जो इमरान खान मदद लेकर आए थे वो वहीं पड़ा है। मगर तजिया निगार अक्सर ये बता रहे हैं कि दौरा जो है ओवरऑल जो है वो इतना कामयाब नहीं रहा, नाकाम ही रहा। जो भी अखराजात हुए हैं वो गवर्नमेंट ही के पल्ले पड़ेंगे। बज़ाहिर तो ये कह रहे हैं कि वजीर आजम ने अदा किए हैं, बहरहाल ये तो आने वाला वक्त बताता है कि किसने अदा किए हैं और किसने नहीं किए। अब चांद रात को इमरान खान ने कह दिया है नौजवानों से, उन्होंने कहा है कि वो झंडे लेकर निकले तहरीक पाकिस्तान के।
پھر تھوڑی سی ایک بات جو ہم اس جگہ کرنا چاہیے تھے، یہاں ہم آپ کو بتاتے ہیں کہ عمران خان نے ایک نجی ٹی وی کو انٹرویو دیتے ہوئے کہہ دیا کہ مسجد نبوی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں جن لوگوں نے نعرے لگائے، نعرہ بازی کی یا چور چور یا غدار غدار ان لوگوں کو ٹھہرایا، وہ لوگ پاکستان تحریک انصاف کے کارکن نہیں تھے، وہ پاکستانی تھے۔ جبکہ وزیر داخلہ یہ کہتے ہیں کہ جو کرتا دھرتا ہے انیل مسرت اور وہ دوسرے صاحب جو ہیں وہ لے کر یورپ سے تقریباً اور دوسرے ملک سے 150 لوگوں کو انہوں نے وہاں حرم پاک پہنچایا اور ان سے نعرہ بازی لگوائی۔ پھر مریم اورنگزیب پریس کانفرنس میں کہتی ہیں یہ سارا کچھ جو ہے عمران خان کے ایما پر ہوا۔ عمران خان نے کہا یہ کیسے ممکن ہے، میں نے اسلاموفوبیا کے حوالے سے آواز اٹھائی، میں نے اقوام متحدہ میں تقریر کی جہاں جہاں اسلام کا آیا، اور رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سرزمین جہاں پر میں ننگے پیر اترتا ہوں، ننگے پیر پھرتا ہوں، یہ کیسے ممکن ہے کہ میں کسی کو کہہ سکوں کہ وہ وہاں پر نعرے بازی کرے۔ ان کی تو وضاحت آ گئی، لیکن حکومت جو ہے وضاحت ماننے کو تسلیم نہیں کر رہی ہے ان کی وضاحت کو۔ ادھر سے وزیر داخلہ نے کہا ہے کہ جو شیخ رشید کی پریس کانفرنس ہے، جو انہوں نے کہا کہ جب آپ حرم پاک جائیں گے وہاں دیکھ لینا کیا ہوتا ہے، اس میں یہ ہوتی ہے ایک پریڈکشن کہ جو اس وقت سیاسی حالات چل رہے ہیں ہر آدمی پریڈکٹ کرتا ہے۔ آپ بھی سیاست میں ہیں، آپ بھی کہتے تھے کہ اب گورنمنٹ چلی جائے گی، اب یہ ہو جائے گا، اب وہ ہو جائے گا، یہ ازمپشن ہوتی ہے، کوئی کنفرمیشن نہیں ہوتی ہے۔ اور شیخ رشید جو ہیں وہ ویسے بھی سیاسی جوشی ہیں، وہ کہتے رہتے ہیں کہ آج 3 مہینے اہم ہیں، آج 3 ہفتے اہم ہیں، آج مئی بڑا خوفناک ہے، تو پھر بہت سارے سیاستدان ان باتوں میں پھنس جاتے ہیں۔ بہرحال حکومت جو کر رہی ہے وہ دیکھ بھال کے کرے، اپنے دامن کو دیکھ لے، اپنے دامن کو بچا لے۔ حالات بہت تیزی سے جو ہیں یو ٹرن لے رہے ہیں، واللہ عالم آپ لوگ بجٹ بھی پیش کر سکتے ہیں یا نہیں کر سکتے ہیں۔ عمران خان نے کہا ہے کہ چاند رات کو سارے نوجوان پاکستان تحریک انصاف کے فلیگز لے کر نکلیں، جھنڈے لے کر نکلیں۔ آپ کو پتہ چل جائے گا کہ کل کیا پوزیشن آتی ہے، عوام کتنا نکلتی ہے۔ اور پھر مئی میں جو انہوں نے کہا ہے کہ وہ اسلام آباد آئیں گے 20 لاکھ لوگوں کو، آپ عمران خان کو جیل میں بند کر دیں، آپ اس سے ایک بندہ نہ ملنا دیں، آپ کوئی ملاقات نہ کرنے دیں، آپ اس کے سارے سورسز بند کر دیں، لیکن جو عمران خان کی فالوئنگ ہے اس کو آپ نہیں ختم کر سکتے، آپ چاہے جو مرضی کر لیں۔ اگر یہاں پر اتنے بندے آ جاتے ہیں تو آپ سوچ لیں کہ کوئی بھی ایسا پاکستان کا ادارہ نہیں ہے جو قوم کے سینے پر سیدھی رکھ کے گولی چلائے۔ یہ آپ کے لیے بہت نقصان دہ کام ہے۔ کوئی ایسا راستہ تلاش کریں مل بیٹھ کر جس سے معاملات حل ہو جائیں۔ عمران خان ایک ہی بات پر ڈٹے ہوئے ہیں، واقفان حال کہتے ہیں کہ ان سے رابطے جاری ہیں، رابطے کیے جا رہے ہیں، چاہے انہوں نے نمبر بلاک کر دیے ہیں مگر بندہ فزیکلی تو جا کے مل سکتا ہے۔ لیکن عمران خان کہتے ہیں کہ میں نے کہہ دیا ہے کہ الیکشن ہونے ہیں، قبل از وقت ہونے ہیں، اور جس نے جو غلطیاں کی ہیں وہ اپنی غلطیاں درست کر لیں۔ اب بات یہ سوال ہوتا ہے یہاں کس نے کیا غلطیاں کی ہیں۔ ہمارے ذرائع یہ بتاتے ہیں، ہم یہ اب آپ کو خبر دیتے ہیں کہ جن لوگوں نے غلطیاں کی تھیں وہ کافی حد تک اس بات کو سمجھ چکے ہیں، وہ سمجھ رہے ہیں اور وہ اپنی غلطیاں درست کرنے کے لیے بھی کسی حد تک تیار ہیں۔ لہٰذا جو اس وقت نون لیگ کی حکومت ہے وہ کہتی ہے کہ ہم نواز شریف کے کیسز معاف کرنے کا بھی اختیار رکھتے ہیں، ہم کیسز جو ہے معطل کرنے کا بھی اختیار رکھتے ہیں۔ پھر ذرا ایک چیز اور دیکھ لیجئے کہ ای سی ایل کی لسٹ میں سے اتنے سینکڑوں لوگوں کے نام نکالے ہیں، اس میں بہت سارے بھی ایسے جرائم کے لوگ تھے، شاید انہیں بھی جو ہے وہاں سے ایک راستہ مل گیا ہے اور وہ نکل چکے ہیں، اور آگے ایف اے ٹی ایف کا معاملہ جا رہا ہے۔ جو لوگ وہاں سے نکلے ہیں ان کے کیسز دیکھیں، انہیں اسٹڈی کیجئے کہ کن کن جرائم میں وہ شامل تھے، تو پاکستان تو سیدھا ایف اے ٹی ایف میں چلا جائے گا اور وہاں سے پھر اور ہمارے اوپر سینکشن لگ جائیں گی۔ امریکہ نے گورنمنٹ ٹاپل کرا دی بقول عمران کے، سرمایہ کاری کر دی، سارا کچھ کر لیا، عدالتی ایک نظام ہے، راتوں کو بھی عدالتیں کھلیں، دوبارہ بھی کھلیں۔ حمزہ شہباز نے حلف بھی اٹھا لیا، جبکہ گورنر پنجاب کہتے ہیں سرفراز چیمہ کہ یہ غیر قانونی اور غیر آئینی ہے۔ اس پر گورنر ہاؤس پر ان لوگوں نے جان بوجھ کر قبضہ کیا اور سارے غیر آئینی اقدامات اٹھائے ہیں۔ بہرحال ریٹ ایک دائر ہوئی ہوئی ہے، پیٹیشن دائر ہوئی ہوئی ہے، فیصلہ آئے گا، صرف فیصلہ آنا ہے سپریم کورٹ کا، اور اس تاریخ کا آپ انتظار کر لیجئے، اس کے بعد دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی ہو جائے گا۔ لہٰذا حکمرانوں کو اس حد تک جانا چاہیے جس حد تک وہ بھی برداشت کر سکیں۔
اتنا ظلم نہ کریں کہ کل کو جو ہے آپ نہ برداشت کریں اور آپ کے لیے مسائل بہت زیادہ کھڑے ہو جائیں۔ اب اتنے دن ہو چکے ہیں، آپ کی گورنمنٹ بن چکی ہے، کیا نواز شریف ابھی تک واپس آ گئے ہیں؟ آپ کس پروسیجر میں ہیں؟ ہمارے ذرائع بتاتے ہیں کہ نواز شریف جو ہیں ابھی واپس نہیں آ رہے ہیں اور وہ ابھی نہیں آئیں گے، گو کہ حکومت کہہ رہی ہے۔ زرداری کی یہاں سیاست بڑی کامیابی سے جا رہی ہے، وہ جو چاہتے تھے وہ ہو رہا ہے، وہ مزے سے آرام سے بیٹھے ہوئے ہیں، انہوں نے بیٹے کو اپنے وزیر خارجہ بنوا لیا ہے، وہ بیٹھے تماشا دیکھ رہے ہیں۔ اس ساری گیم میں سب سے بڑے لوزر جو ہے وہ فضل الرحمان ہیں، انہوں نے آگے جو ہے کال دے دی ہے، جمعے کو مسجد نبوی کے حوالے سے پورے ملک میں وہ دن منائیں گے جو وہ کہتے ہیں کہ وہاں پر جو ہے توہین ہوئی ہے، مگر ابھی تک فضل الرحمان کے ہاتھ کوئی چیز بھی نہیں لگی، نہ تو وہ صدر بنے ہیں، نہ وہ گورنر بنے ہیں، کچھ بھی نہیں بنے ہیں، جبکہ پیپلز پارٹی نے کہا ہے کہ صدارت انہیں چاہیے ہے۔ ایک دفعہ پھر فضل الرحمان کے ساتھ ہاتھ ہو چکا ہے، ان کے ہاتھ کچھ بھی نہیں آیا، ساری گیم پلان ان کے سر پر چلائی، سیٹ پاور ان کے پاس تھی، ہر چیز ان کے پاس تھی، ان کا شولڈر استعمال کیا گیا، لیکن اس میں سب سے زیادہ جو حاصل کیا وہ کیا ہے آصف علی زرداری نے اور پاکستان پیپلز پارٹی نے۔ پنجاب میں وہ چاہتے تھے کہ وہ آئیں، یہاں انارکی پھیل رہی ہے، پیپلز پارٹی آئے گی اور نون لیگ ایک دفعہ پھر ہاتھ پہ ہاتھ دھرے بیٹھ جائے گی۔ یہاں پر تھوڑا سا مریم نواز کو اپنے آپ کو پھر کنٹرول کرنا ہوگا، مریم اورنگزیب کو بھی کنٹرول کرنا ہوگا، وزیر داخلہ رانا ثناء اللہ کو بھی کنٹرول کرنا ہوگا، اپنے عہدوں کا، اپنی وزارتوں کا احترام کرنا ہوگا کہ ان کی سیٹ کیا ڈیمانڈ کرتی ہے اور کیا زبان استعمال کرنا چاہیے، اس کو دیکھ کر چلیں گے تو پھر یہ حالات بہتر ہوں گے۔ اور بہتر یہ ہوگا کہ مسلم لیگ نون دیکھ لے انٹیریئر منسٹری کو کہ وزیر داخلہ کے کیا سٹیپ جا رہے ہیں، کیا ان کے نقصان میں ہے یا فائدے میں ہے، ٹھنڈے مزاج سے، ٹھنڈے دماغ سے سوچیں، پھر اس کے بعد فیصلہ کریں کہ انہوں نے کیا کیا ہے اور کیا کرنے جا رہے ہیں اور اس کے آفٹر ایفیکٹس کیا ہوں گے، اس کے بہت دوررس اور خطرناک نتائج برآمد ہوں گے۔ یہ نہ ہو بقول شیخ رشید کے کہ کسی کے ہاتھ کچھ بھی نہیں آئے گا، جمہوریت کی بساط لپیٹ دی جائے گی اور سارے منہ دیکھتے ہی رہ جائیں گے۔ اس کے ساتھ ہی آپ ہمیں اجازت دیجئے، اپنا خیال رکھیے گا اور ساتھ ہی اپنے اس چینل کا بھی۔ اللہ حافظ۔